आमिर अहमद खान साहब, मगर आज नकवी साहब ने ये ज़रूर बताया कि अलीमा खान ने पार्टी के लोगों को ये कहा कि अगर हम मान गए तो ये इशू डाई डाउन हो जाएगा। अलीमा खान को वीटो पावर का हामिल करार दिया गया है। जब ये मीडिया से गुफ्तगू की नकवी साहब की जानिब से, क्या पार्टी के अंदर उनके असर रसूख का एतराफ़ कहेंगे या उन्हें तनहा करने की कोशिश? देखिए, ये सारी बातें दुरुस्त हो सकती हैं आयशा, लेकिन इनमें से कोई भी बात जो है, अगर जब तक उसको आप एक शख्स के साथ मंसूब करेंगे, वो आधा सच होगा। क्योंकि पीटीआई की मौजूदा सूरत हाल के अंदर जो मुकम्मल सच है, ये है कि आप इंतशार की सियासत यकीनन इस नीयत से शुरू करते हैं कि इससे आपके सियासी मुखालफिन के लिए मुश्किलें पैदा होंगी और उनकी मुश्किलों में से आपके लिए अपनी सियासत का कोई रास्ता निकलेगा। लेकिन इंतशारी सियासत का ये नेचर नहीं होता। अच्छा, इंतशारी सियासत जब आप करते हैं तो फिर वक्त गुजरने के साथ साथ आप खुद भी उसका उतना ही शिकार हो जाते हैं जितना कि आपके मुखालिफिन उसका शिकार होते हैं। और अगर आप पीटीआई के ऊपर इस वक्त नजर डालें, उनके मौजूदा हालात के ऊपर, तो वो उसकी बेहतरीन मिसाल आपको नजर आएगी कि जिस शख्स के पास पार्टी में एक सीनियर होता है, उसके पास कोई इख्तियार नहीं है। जिन अफराद को पार्टी की बिहाफ के ऊपर सियासी फैसले करने का इख्तियार दिया हुआ है, उनके पास कोई ओहदा नहीं है। और अगर वो दोनों मिलकर भी काम करने की कोशिश कर रहे हैं तो स्ट्रीट पावर जो है वो सुहेल अफरीदी साहब के हाथ में है। और उस सारी खिचड़ी के बीच में अलीमा खान साहिबा जो हैं, वो पाकिस्तानियों की इस नफ्सियात का फायदा उठा रही हैं जिसके तहत वो एक सियासी रहनुमा की फैमिली को उसकी पार्टी के रहनुमाओं के ऊपर तरजीह देते हैं। ये पाकिस्तान के अंदर ये हमने अक्सर होते हुए देखा है। तो अब ये पार्टी जो है वो इमरान खान, क्योंकि खुद कभी भी उन्होंने इस मामले के अंदर कोई वजाहत नहीं दी कि किसने पार्टी के अंदर क्या करना है, और अगर उन्होंने देखा कि उनके अपने लोगों में, चाहे उनकी फैमिली हो या उनके पार्टी रहनुमा हो, वो मुतसादिम बयानात दे रहे हैं या वो कोई एक किस्म की स्ट्रैटेजी के ऊपर एग्री नहीं कर रहे हो, तो उन्होंने आज तक कोई रोल इसके अंदर प्ले करने की कोशिश नहीं की। वो उसकी वजह ये है ना कि वो, क्योंकि उनकी सोच ही इंतशारी है, वो चाहते हैं कि वो हर मामले को उस हद तक लेकर जाएं और उस तरह से उसको सियासी तौर पर इस्तेमाल करें जिससे अगले का नुकसान करने में वो अपना फायदा देखते हैं। बुनियादी तौर पे ये उनकी सियासत का महवर है कि हमारा फायदा उस चीज में है जिसमें अगले का नुकसान हो। तो इस तरह की जब आप सियासत करते हैं ना, तो फिर आप खुद भी उसका शिकार हो जाते हैं, और यही मुश्किल बनी हुई है इस वक्त, मैं समझता हूँ, हुकूमत के लिए। तो अगर हम मोहसिन नकवी साहब की बात को मान भी लें तो फिर भी मैं समझता हूँ कि अलीमा खान को इस सूरत हाल का जिम्मेदार ठहराना जो है वो सिर्फ आधा सच होगा, क्योंकि मुकम्मल सच ये है कि इस वक्त पीटीआई जितना बड़ा विक्टिम है अपनी ही इंतशारी सियासत का, शायद हुकूमत इतनी बड़ी विक्टिम नहीं है। और जब तक पीटीआई को ये बात समझ नहीं आती ना, अच्छा, मैं नहीं समझता हूँ कि इस मसले का कोई क्रेडिबल हल जो है वो निकाला जा सकता है। ठीक, दुरुस्त हो गया। हसन निसार साहब, अगर मैं यहाँ से गुफ्तगू आपकी तरफ लेकर आऊँ तो ये फरमाइएगा कि जैसे बात हुई कि पीटीआई खुद अपनी सियासत का शिकार हो रही है, क्या मोहसिन नकवी पीटीआई के अंदर वाज़े होती खलीज को नुमायां कर रहे हैं या सिर्फ एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट दे रहे हैं? लेकिन बात सुने, मुझे तो पूरी बात ही समझ नहीं आती। पूरी तारीख गवाह है कि भाई तो हासिल हो सकते हैं, कातिल भी हो सकते हैं, बाप तक बेटों का कातिल हो सकता है, तारीख भरी पड़ी है। अच्छा, बहन भाई में कुट्टी तो हो सकती है, लेकिन जिन इम्कानात का, खदशात का इजहार किया जा रहा है वो मेरा ख्याल है कम मकली है या कम नस्बी है। अच्छा, अलीमा खान का तो इकलौता भाई है जो जाहिर है पाकिस्तान की तारीख में अपनी नौइयत का इकलौता आदमी है। आप इख्तलाफ करो, इत्तेफाक करो। और दूसरी बात ये है कि मेरी कम फहमी आपके साथ मेरी कमिटमेंट और वफादारी का पैमाना नहीं है, और मेरा नहीं ख्याल कि अलीमा खान चलती होंगी एक कदम भी अप्रूवल के बगैर। बाकी मैं तफसीलात में नहीं जाता। तो चले, मैं अगर आपको इस तरीके से पूछ लूं कि क्या अलीमा खान अगर चाह भी रही है कि ट्रिगर बने, अगर कोई ऐसा पॉइंट मिले कि उसके ऊपर पॉलिटिक्स की जा सके, तो आप दूसरे लफ्जों में कह रहे हैं कि खान साहब भी यही चाह रहे होंगे अंदर बैठकर? डेफिनेटली। ओके, मैं चूंकि थोड़ा बहुत मामलात को समझता हूँ, इसलिए सवाल ही नहीं पैदा होता। ठीक हो गया। इमरान की कंसेंट के बगैर बाकी जो हैं ये ऑल्सो रैंड टाइप इर्द गिर्द के जो लोग हैं वो तो कर सकते हैं, चांस ले सकते हैं, वो तो सवाल ही नहीं पैदा होता।
ٹھیک درست ہو گیا. شہزاد چودھری صاحب، محسن نقوی صاحب نے تنقید کی اور یہاں تک کہا کہ تمام قیادت آن بورڈ تھی، معاملہ آگے جاتا تھا مگر ہر معاملے میں علیمہ خان ہی ویٹو کر دیتی تھی. کیا علیمہ خان کا گراف پی ٹی آئی میں مزاحمتی سیاست کی نئی علامت بن کر ابھرے گا یا پارٹی کے اندر ان کی پوزیشن کمزور ہوگی؟ اچھا، علیمہ خان کا عائشہ ہمارے ساتھ کچھ تعلق ایسا بنتا ہے کہ ہمارے ایک ساتھی جو ایئر فورس میں ہمارے ساتھ تھے اور دوست بھی ہیں، ان کی بیگم صاحبہ ہیں، تو ان کے بارے میں جب بھی بات کوئی کرنی پڑتی ہے تو بہت زیادہ عزت اور احترام ملحوظ خاطر رکھنا پڑتا ہے، کیونکہ وہ ہماری ایک طرح سے تعلق دار بھی ہیں، بہت دھیان سے بات کرنی پڑتی ہے. لیکن میں ان کی سیاست کی بات کرتا ہوں. دیکھیے، سب سے پہلے وہ ہوں یا پی ٹی آئی ہو یا کوئی اور ان کی لیڈرشپ ہو، ان کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ عمران خان کی صحت زیادہ عزیز ہے ان کو، یا اس صحت سے متعلق جڑی ہوئی جو سیاسی رمزیں ہیں وہ زیادہ عزیز ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ محسن نقوی نے جو کہا اور جس طریقے سے بتایا، میرے خیال میں اس سے یہ بھی صحیح ہے اپنی جگہ پہ کہ جب شروع میں انہوں نے شکایت کی تو اس وقت کہیں نہ کہیں پہ کیا بلکہ بہت بڑی لاپرواہی کی جیل اتھارٹیز نے یا اتھارٹیز نے، جو کہ ان کو وہ جو میڈیکل سپورٹ تھی وہ پرووائڈ نہیں کی. یہ تو غلطی اپنی طور پہ جگہ ہے، طے ہے، ہو چکی ہے، لیکن اب وہ پیچھے رہ گیا. اگلا معاملہ آ گیا، اور جب یہ معاملہ اس حد تک اوپر آیا تو اس کے بعد کے جو سٹیپس ہیں وہ محسن نقوی صاحب نے ہمیں بتا دیے. مجھے ان میں کوئی ایسا جھول نظر نہیں آتا ان کی کسی بھی چیز میں. اگر ہم وہ 3 دن کے ڈیلے کی بات کریں جو اس کا آپ نے ذکر کیا اپنے ابتدائیے میں، تو بے شک وہ ایک ایسا سوچ کا عنصر ہے، ایک سوچ کو ظاہر کرتا ہے جو کہ غالباً اس سے کچھ اور فائدہ لینا چاہتے تھے. فائدہ کیا؟ ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر عمران خان ہفتے کے لیے آ جائے، 2 ہفتے کے لیے آ جائے، لیکن یہ بھی صحیح سٹیپ تھا کہ ڈاکٹرز کو جانے دو، دیکھ لیں جا کے. ایک کلاٹ ہے، ایک اس کی اوکلوژن ہوئی ہے آنکھ کے اندر، اس کو غالباً ان دوائیوں کے ساتھ جو انجیکشن دیے گئے ڈیزالو کرنے کا عمل ہوگا، جس کے بعد ان کی آئی سائٹ میں بہتری آ گئی. تو اب جب گروپ گیا دیکھنے کے لیے تو انہوں نے یہ ظاہر کیا کہ جی میرے خیال میں ایسی کوئی ارجنسی نہیں ہے. تو ایک میڈیکل بنیاد کے اوپر تو مجھے اس میں خرابی نظر نہیں آتی. علیمہ خان صاحبہ کا یہ کہنا کہ نہیں ہمیں یوں بھی چاہیے یہ بھی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر ان کا کوئی اپنا ڈاکٹر چلا جاتا، کوئی رشتہ دار چلا جاتا تو وہ بھی کوئی برائی نہیں تھی. لیکن جہاں پہ یہ کہا گیا کہ ان کو 1 ہفتے کے لیے یہاں پہ شفٹ کریں، تو آپ کے گول پوسٹ چینج ہوتے گئے، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ اس سے آپ نے اپنی سیاست کو حل کرنے کی کوشش کی رادر دین دس اپنے بھائی کی صحت کے بارے میں. یہاں تو آپ کو پتہ لگ گیا تھا کہ صحت اتنی خراب نہیں ہے، آنکھ کا اتنا برا حال نہیں. دوسری بات آ جاتے ہیں، یہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ وہ ایسے ٹریگر کے پیچھے ہیں، وہ ایسی چیز کے پیچھے ہیں جس سے انقلاب برپا ہو جائے گا. عمران خان شہزاد صاحب قطع کلامی کی مزہ اگر تھوڑا سا ایڈ کر دوں اور آپ اسی کے ریفرنس میں آگے چلیے گا. یہ جو ابھی آپ نے بھی بات کی کہ وہ کچھ اور چاہتے تھے، کچھ رپورٹڈلی کہا جائے گا، لیکن جو کچھ خبریں سورسز سے آ رہی ہوتی ہیں، آپ جوائن دا ڈاٹس کریں تو سوشل میڈیا کے اوپر جو صورتحال بنی اور جو سڑکوں کی بندش بنی، ایسا دکھائی دیتا ہے، آپ بتائیے گا کہ درست ہے. یعنی اس نے بہت سی چیزوں کو جو بہتر انداز میں آگے بڑھ رہی تھی پی ٹی آئی کے لیے، تھوڑا سا ریورس گیئر بھی لگایا سیٹرڈے ایوننگ آنورڈز. ہاں، میرا خیال یہ ہے، میں کہہ رہا ہوں نا کہ سیاست کے بھی کوئی اہداف ہوتے ہیں نا. سیاست کا پہلا ہدف تو یہ ہو جانا چاہیے تھا اور ہونا چاہیے تھا کہ عمران خان کو رہا کر دیا جائے. وہ اب تک انہوں نے 2.5 سال میں دیکھ لیا کہ یار یہ تو ہونے والا نہیں ہے. جس طریقے سے ہم چاہ رہے تھے، آپ نے 26 نومبر بھی کر لیا، آپ نے مختلف قسم کی بیانات بھی دے لیے، آپ نے کچھ اپنی وہ اپنی جلسے بھی کر لیے، آگے پیچھے لے کے آپ لاہور تک چلے گئے، تو کچھ ہوا نہیں، بنا نہیں اس چیز کا. تو غالباً وہ پاسبل نہیں ہے، شاید حکومت کے بس میں بھی نہیں ہے کہ عمران خان کو رہائی دی جائے. اس کے بعد اگلا قدم کیا ہو سکتا تھا کہ ہماری سیاست قائم رہے. اب سیاست کی ڈیفینیشن نیوسنس نہیں ہو سکتی، نیوسنس اسٹریٹجی نہیں ہے، یہ ایک فلنگ اسٹریٹجی. یہ کو جو سمجھتے ہیں نا کہ نیوسنس سے ان کو اپنے اہداف حاصل ہو جائیں گے، نہیں، حاصل نہیں ہوں گے. جب آپ ایک مقصد حاصل نہیں کر پائے، انقلاب برپا نہیں کر لیے، 26 نومبر سے بڑھ کے بھی کوئی چیز آ سکتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں پہ ایک سینٹی جو آنی چاہیے پی ٹی آئی کی سوچ کے اندر وہ نہیں ہے. ضروری نہیں کہ ہر چیز کا انجام ہو کہ تخت یا تختہ. ایسا جب آپ نے تخت یا تختہ کر کے دیکھنا کوشش کی اور وہ نہیں کام بنا، تو پھر اس کے بعد اگلے سٹیپ پہ آ جائیے. اچھا میری یہ اسٹریٹجی کام نہیں کی، میں اگلے سٹیپ پہ آ جاتے ہیں. لاہور نہیں اٹھا، پنجاب نہیں اٹھا، صرف پختونخوا کے اندر آپ نے سڑکیں بند کر کے 4 5 6 کیا کر لیے؟ اپنے آپ نے لوگوں کو نقصان پہنچایا. تو خیال ہے دیکھیے، ہماری پوری سرحد بند ہے افغانستان کے ساتھ، تو جہاں پہ سٹینڈ لینا پڑتا ہے وہاں لینا پڑ جاتا ہے، کوئی فرق نہیں ہے، اس سے ہمیں نقصان بھی ہو رہا ہے معاشی طور پر. تو میرے خیال میں اندرونی طور پر اگر آپ تھوڑی سی سوچ کو اپنا زیادہ سینٹی کے ساتھ دیکھیں، ریشنل رکھیں، تو شاید اس قسم کی چیزوں سے، ہاں اگر آپ کے تعلقات ٹھیک ہوتے وہاں پر جہاں پر عمران خان کی رہائی کی پاسبلٹی ہے، تو شاید آپ کو یہ سب کچھ نہ کرنا پڑتا. لیکن وہاں پہ بھی آپ نے تمام بورڈز چلا دیں، انقلاب بھی نہیں آ رہا،
सड़कें भी बंद करके देख ली, अपने लोगों को तकलीफ है और कोई जरिया भी नहीं बन रहा, तो सिर्फ न्यूसेंस कोई स्ट्रैटेजी नहीं होती। तो हमारी बहन है अलीमा खान साहिबा, आई होप कि वो इस पर थोड़ा सा रिव्यू करेंगे। मुझे लगता है कि उनको कोई और जरिया अपनाना पड़ेगा बातचीत का, सैनिटी का, रैशनैलिटी का, अपने रास्ते ढूंढने के लिए। इमरान खान को जब भी मिलेगी रिलीफ तो वो मेरे ख्याल में अदालतों से ही मिल पाएगी और उसको लेके आगे उस तरीके से चलना चाहिए। ठीक हो गया। आमिर खान साहब, मुख्तसर ये जो भी शहजाद साहब ने पॉइंट उठाया, थोड़ा उसको और एक्सटेंड करते हुए, 9 मई की स्ट्रेटेजी हो, 26 नवंबर की स्ट्रेटेजी हो, या अब चीजें कुछ फैसिलिटेशन और चीजें हो रही थी, वो सैनिटी क्यों नहीं अपना पाई पीटीआई? बार बार वही स्ट्रेटेजी क्यों रिवाइज करते हैं जो अब तक उन्हें कोई पॉलिटिकल गेन नहीं दे पा रही है? उसकी शायद वजह ये है कि उनके पास कोई अल्टरनेटिव स्ट्रैटेजी जो है वो नहीं है। अगर आपने अपनी सारी मुहिम का आगाज ही अच्छा इस चीज के साथ किया है कि ये जो हैं हमारे अलावा बाकी सब के सब जो हैं वो चोर हैं, वो पाकिस्तान दुश्मन हैं, वो कभी अवाम का भला चाहते ही नहीं है, तो फिर आप उससे पीछे कैसे हटते हैं ना? सियासत जो है वो चीजों को बदतरीज आगे बढ़ाने का या फिर उनसे आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटने का नाम होता है। अगर आप एक एक्सट्रीम पोजीशन से शुरू करते हैं तो फिर आप अपनी जगह, अपनी स्पेस जो है ना वो भी तो उतनी ही महदूद कर रहे होते हैं। तो मेरा ख्याल है ये सब कुछ अब इसलिए हो रहा है कि उनके पास अब और कोई रास्ता नहीं है। उनको ये समझ नहीं आ रही है कि अगर हम ये चीज जो है ये या तो किसी फौरी हल की तरफ, जैसे अभी शहजाद साहब कह रहे थे ना कि फौरी नतीजा निकल आता है, कोई पाकिस्तान के अंदर बड़ा एहतजाज होता है ऐसा जो कि एक मंतकी इंतजाम तक पहुंचता है, हुकूमत तितर बितर हो जाती है, नए इंतखाबात हो जाते, कुछ भी तब्दीली आ जाती है। अब जब वो नहीं हो रहा तो फिर आपने एक एक्सट्रीम पोजीशन से जो चीज शुरू की हुई है उसको दाएं बाएं आगे पीछे करने के लिए आपने अपनी भी तो स्पेस महदूद कर दी हुई है ना। तो इसी वजह से मैंने पहले भी ये कहा था कि ये अब खुद भी पीटीआई इस वक्त अपनी इंतशारी सियासत का उतना ही बड़ा विक्टिम है जितना कि पूरा मुल्क इस वक्त किसी न किसी हद तक बना हुआ।